Assalamu alaikum students. Welcome back to my YouTube channel. Today we are going to discuss paragraph number 11 of chapter 1 of New English textbook class 10th. So let's begin with paragraph reforms and brotherhood, human brotherhood. इसका मतलब होता है reforms का मतलब होता है इस्लाहात and human brotherhood means इंसानी भाईचारा को भी कहते हैं, इंसानी भाईचारे को कहते हैं या फिर इंसानी अखुवत को बोलते हैं। हजरत मोहम्मद रिफॉर्म्स वर नॉट मेयर पॉलिसीज। हजरत मोहम्मद की इस्लाहात जो थी वो सिर्फ महज पॉलिसीज नहीं थी, पॉलिसियां नहीं थी। दे वर पार्ट ऑफ अ ब्रॉडर विजन फॉर अ जस्ट एंड कंपैशनेट सोसाइटी, बल्कि ये एक आदल और हमदर्द मुआशरे के वसी तर तसव्वुर का हिस्सा थी। His emphasis on Tawheed was inseparable from a belief in the human brotherhood. जो हमारे नबी का तौहीद पर यानी अल्लाह ताला की वहदानियत पर आपका जोर इंसानी अखुवत के अकीदे से जुदा नहीं था। by raising the status of women, खवातीन के मर्तबे को बुलंद करके, protecting orphans, यतीमों की हिफाजत करके, and granting dignity to slaves, और गुलामों को वकार अता करके, he laid the foundation of for a civilization, आपने बुनियाद रखी एक ऐसी तहजीब की that valued human rights, जो इंसानी हकूक एंड मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी और इखलाकी जिम्मेदारी को अहमियत देती है। खवातीन का मुकाम बुलंद करके, यतीमों का तहफ़्फ़ुज़ करके और गुलामों को वक़ार अता करके आपने एक ऐसी तहज़ीब की बुनियाद रखी जो इंसानी हकूक और इखलाकी जिम्मेदारी को अहमियत देती थी। इस पैराग्राफ में न्यू वर्ड्स थे रिफॉर्म्स, इस्लाहात, मेयर महज, ब्रॉडर वसीतर, वियन तसव्वुर, कंपैशनेट हमदर्द, इनसेपरेबल लाजिम, ब्रदरहुड अखुवत को बोलते हैं या भाईचारे को बोलते हैं, फाउंडेशन बुनियाद, तहजीब सिविलाइजेशन, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी इखलाकी जिम्मेदारी। आइए चलते हैं पैराग्राफ नंबर 12 की तरफ जो जिसका मेन पॉइंट है द लास्ट सरमन यानी कि आखिरी खुतबा। His last sermon during the farewell pilgrimage, हिज्जतुल वदा के मौके पर आपका आखिरी खुतबा is a timeless character of quality and justice. मुसावात और इंसाफ का एक लाजवाल मंशूर है। He proclaimed, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, all mankind is from Adam and Eve, तमाम इंसान आदम और हवा से हैं। An Arab has no superiority over a non-Arab. किसी अरबी को किसी गैर अरब पर कोई बढ़तरी नहीं। Nor does a non-Arab have superiority over an Arab. और ना ही किसी गैर अरब को किसी अरबी पर कोई बढ़तरी है। A white has no superiority over a black, nor does a black have superiority over a white. ना किसी सफेद फार्म को किसी स्याह फार्म पर बढ़तरी है और ना किसी स्याह फार्म को किसी सफेद फार्म पर, एक्सेप्ट बाय पाइटी एंड गुड एक्शन, सिवाय तकवा और नेक अमल के। आप सबको पता है कि हजरत मोहम्मद ने अपना आखिरी खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर अदा किया। इस खुतबे में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम इंसानियत आदम और हवा की औलाद हैं। किसी को भी अरबी अजमी को किसी पर फोकियत हासिल नहीं है, काले को गोरे पर और गोरे को काले पर, सिवाय किसके कि तकवा और नेक अमल के। इंसान तकवा वाला है और नेक अमल करने वाला है। आगे हम देखते हैं इस पैराग्राफ में जो न्यू वर्ड्स है, सरमन खुतबे को कहते हैं, फेयरवेल अलविदा, पिलग्रीमेज हज को बोलते हैं, टाइमलेस लाजवाल, करेक्टर मंशूर, इक्वालिटी मसावात, जस्टिस इंसाफ, सुपीरियरिटी बर्तरी, पाइटी तकवा, प्रोक्लेम्ड ऐलान फरमाया। आइए चलते हैं पैराग्राफ नंबर 13 की तरफ, रिफॉर्म्स ऑफ सोसाइटी यानी कि मुआशरे की इस्लाहात। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिफॉर्म्ड द होल सोसाइटी। हजरत मोहम्मद ने पूरे मुआशरे की इस्लाह फरमाई। इन एन एज वेयर फेयरनेस वॉज लैकिंग, ऐसे दौर में जब इंसाफ का फकदान था। फेयरनेस बोलते हैं इंसाफ को। ही ब्रॉट फॉरवर्ड अ विजन रूटेड इन जस्टिस, मर्सी एंड इक्वालिटी, आपने इंसाफ, रहमत और मसावात पर मबनी एक तस्वुर पेश किया। हिज रिफॉर्म्स इन फेवर ऑफ वुमेन, orphans and slaves were not only progressive for his time but also remain relevant even today. हमारे नबी ने जो खवातीन, यतीमों और गुलामों के हक में इस्लाहात न सिर्फ
اپنے زمانے کے لیے ترقی پسند تھی بلکہ آج بھی اہمیت رکھتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصلاحات تھرو ہز ٹیچنگز آپ کی تعلیمات کے ذریعے اینڈ ایکشنز آپ نے اپنے تعلیمات اور اعمال کے ذریعے ہی امپرووڈ دا لائفز آف وومن آپ نے خواتین آرفنز اینڈ سلیوز یتیموں اور غلاموں کی زندگیوں کو بہتر بنایا His message encouraged people to live with honesty, care for others, and follow the path of righteousness. آپ کے پیغام نے لوگوں کو ایمانداری کے ساتھ زندگی گزارنے، دوسروں کا خیال رکھنے اور نیکی کی راہ پر چلنے کی ترغیب دی. Today, his reforms continue to guide and inspire millions around the world to build a just and peaceful society. آج بھی آپ کی اصلاحات دنیا بھر میں لاکھوں لوگوں کی رہنمائی اور حوصلہ افزائی کرتی ہیں تاکہ وہ ایک عادل اور پرامن معاشرہ قائم کریں. اس پیراگراف میں نیو ورڈز تھے. ریفارم اصلاح کو بولتے ہیں، فیئرنیس برابری یا انصاف کو بولتے ہیں، لیکنگ بولتے ہیں فقدان کو یعنی کہ قلت ہو جانا، روٹیڈ مبنی یا جڑا ہوا، مرسی رحمت پروگریسو ترقی پسند، ریلیونٹ متعلقہ یا اہم، ٹیچنگز تعلیمات، اونیسٹی ایمانداری، رائٹیسنس راست باز، انسپائر ترغیب دینا، پیسفل پرامن. سو بیٹا یہ تھے ہمارے چیپٹر 1 کے تمام پیراگرافس جو میں نے دو دو کر کے ہر ویڈیو میں ہر لیکچر میں آپ کو ایکسپلین کیے، ان کی انگلش کی اردو میں ٹرانسلیشن کی جو کہ ہمارے پیپر کے اندر ٹرانسلیشن آتی ہے. ہر چیپٹر میں سے آ سکتی ہے، کسی بھی چیپٹر میں سے آ سکتی ہے، کوئی بھی پیراگراف آ سکتا ہے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ نے ان کے جتنے نیو ورڈس تھے میں نے سارے نیو ورڈس کو سیپریٹ کیا، آپ نے ان کے سینونیمز بھی پریپیئر کرنے ہیں تاکہ آپ کے پیپر میں آپ کو آسانی ہو. اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اپنے کلاس میٹس کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور کمنٹ کریں. اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی آپ وہ کمنٹ سیکشن میں بتائیں، میں اس کو فردر آپ کو سمجھا دوں گا. اس کے علاوہ آپ ویڈیوز کو آگے شیئر بھی کیا کریں اپنے دوستوں کے ساتھ. اور تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.